कायद रियाज साहब को दोबारा दावत दूंगा और उम्मीद की जानी चाहिए कि मामला एक अच्छे तरीके से तय पा जाए। मगर अफसोस की बात है कि सदर पाकिस्तान ने मुझे आज ख़त लिख दिया है। अब या उनकी लाइल्मी की वजह है, जो कि हो नहीं सकती, इतनी लाइल्मी किस तरह हो सकती है कि उनको शऊर नहीं है, इल्म नहीं है कि ये मरहला 8 दिन पर मुहित है। आज अपोजिशन लीडर से मुलाकात में निगरान वजीर आजम पर इत्तफाक हो जाएगा। निगरान वजीर आजम का नाम आना अब चंद घंटों की बात है। वजीर आजम का इत्तेहादियों के इजलास से खिताब शहबाज शरीफ ने कहा, अफसोस है सदर ने निगरान वजीर आजम के लिए खत लिखा, मेरे पास अभी वक्त है। क्या सदर मुमलिकत को मालूम नहीं ये अमल 8 दिनों का होता है? सदर के सेक्रेटरी ने अब इस मामले पर माजरत की है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने दौरान हुकूमत ताउन करने पर इत्तेहादियों का शुक्रिया अदा किया। बोले बेपनाह चैलेंजेस का सामना था, इत्तेहादियों के साथ मिलकर मसाइल को हल किया। रास्ते में पहाड़ जैसे मसाइल आए लेकिन काफिला चलता रहा। रियासत बच गई, अवाम बच गए, लेकिन हमारी सियासत कुर्बान हो गई। निगरान वजीर आजम बलोचिस्तान या खैबर पख्तूनख्वा से लेने की तजवीज़। वजीर आजम हाउस में इत्तेहादियों की अहम मुशावरत मुकम्मल। नून लीग और इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं की शिरकत। एहसन इकबाल कहते हैं राजा रियाज ने सादिक सिंधरानी का नाम अपने पैनल में शामिल किया है। निगरान वजीर आजम का मामला खुश इसलूबी से हल हो जाएगा। नवाज शरीफ का निगरान वजीर खजाना के लिए किसी नाम पर इसरार नहीं। असेंबली में हमें जाने देते वाकईतन एक कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ होता। इस वक्त तो जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं वो तो हुकूमत की अपनी हाथ की छड़ी है, जेब की घड़ी है। हमें असेंबली में वापस जाने देते तो मुल्क में हकीकी ऑपोजिशन होती। इस वक्त ऑपोजिशन लीडर तो हुकूमत के हाथ की छड़ी, जेब की घड़ी है। पीडीएम की ख्वाहिश होगी कि चेयरमैन पीटीआई इंतखाबी मुहिम की सरबराही ना करें। बौखलाहट की दलील है कि पार्टी सरबराह को जेल में डाल दिया जाए। शाहमूद कुरैशी कहते हैं ये लोग पीटीआई से खौफजदा हैं, इंतखाबात में ताखीर से उनको कोई फायदा नहीं होगा। चेयरमैन पीटीआई की रिहाई के लिए हम हर कानूनी रास्ता अपनाएंगे। संजीदा लोगों को बंद दरवाजे खोलना होंगे। गवर्नर सिंध ने वजीर आला की एडवाइस पर सूबाई असेंबली तहलील कर दी। सूबाई काबीना में आज खुद नोटिस तहलील। निगरान वजीर आला के तकर्रुर तक मुराद अली शाह वजीर आला सिंध रहेंगे। वजीर आला का अपोजिशन लीडर राना अंसार को टेलीफोन। निगरान वजीर आला का नाम फाइनल करने के लिए मुशावरत की दावत दे दी। मुराद अली शाह और राना अंसार की मुलाकात आज सुबह 10 बजे होगी। अपोजिशन की जानिब से शेख सिद्दीकी, यूनुस ढाका और डॉक्टर सफदर अब्बासी का नाम फाइनल। सिंध हुकूमत ने निगरान वजीर आला के लिए जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर का नाम तजवीज़ कर दिया। सिंध असेंबली में विदाई तकरीबात, अरकान का असेंबली हाथे में फोटो सेशन। खुद नोटिस केस के मुकदमों में अपील का हक देने का कानून आइन से मुतसादिम। सुप्रीम कोर्ट ने कानून का अलदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 87 सफ़ों पर मुश्तमिल फैसले में लिखा, पार्लियामेंट ने इख्तियार से तजावुज किया। वैसी कानून साजी के इख्तियार ही नहीं रखती। एक्ट इस तरह बनाया गया जैसे आइन में तरमीम मकसूद हो। अगर इस कानून के तहत अपील का हक दे दिया गया तो मुकदमा बाजी का एक नया सैलाब उमड़ आएगा। भरपूर कोशिश के बावजूद अदालत ने इस एक्ट को आइन से मुतसादिम पाया। ज़ेर इल्तवा तमाम नजरसानी दरख्वास्तें रूल्स के मुताबिक जारी रहेंगी। पार्लियामान को इल्म है कि अपील और नजरसानी 2 अलग चीजें हैं। ये मुमकिन नहीं कि इस कानून को आइन से हम आहंग करार दिया जाए। नजरसानी के दायरे कार पर सुप्रीम कोर्ट के फैसलों में कोई इबहम नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने 19 जून को फैसला महफूज किया था। हुकूमत ने कानून साजी के जरिए आर्टिकल 184(3) के मुकदमात के फैसले के खिलाफ अपील का हक दिया था। बड़ा अफसोस हुआ कि ये फैसला उस वक्त आया जब पार्लियामेंट अपनी मुद्दत पूरी करके बर्खास्त हो गई। काश ये फैसला पार्लियामेंट की जिंदगी में आता तो हम फ्लोर हाउस पे जो फैसला आया उसको डिबेट करते, उसके ऊपर हम तरमीम लाते। जाती तौर पर मुझे अफसोस हुआ। असेंबली की तहरीर के बाद फैसला आया। अदालत पहले फैसला करती तो हम तरमीम लेकर आते। वजीर आजम शहबाज शरीफ का रिव्यू एक्ट के फैसले पर रद्द-ए-अमल। कहा, एक्ट का नवाज शरीफ की वापसी पर कोई ताल्लुक नहीं। नवाज शरीफ नाअहली के 5 साल पूरे कर चुके हैं। लीगी कायद वापस आएंगे। ये फैसला रुकावट नहीं बनेगा।
ملکیتی پر مبنی یہ قانون سازی کی گئی ہے. ان دو کی تاحیات ہی سیاست سے بندش رہے گی. ان کا قصہ ختم ہو گیا. دیٹ از اے کلوزڈ پاسٹ اینڈ کلوزڈ ٹرانزیکشن. چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننا تو دور کی بات ہے. لکھ لو کہ وہ پاکستان واپس بھی کوئی نہیں جا رہے. قانونی ماہرین نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو تاریخی قرار دے دیا. لطیف کوسا کہتے ہیں ریویو اینڈ ججمنٹ ایکٹ نواز شریف اور ترین کو نوازنے کے لیے لایا گیا تھا. نواز شریف اور جہانگیر ترین کی تاحیات نااہلی برقرار رہے گی. ایکٹ لانے سے پہلے آئینی ترمیم کی ضرورت تھی. بیرسٹر علی ظفر نے کہا سپریم کورٹ نے غیر آئینی قانون کو ختم کیا ہے. فیصلے کے بعد نااہل لوگوں کی جانب سے اپیل نہیں ہو سکتی. اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر کیسر امام کہتے ہیں ریویو آف آرڈرز اینڈ ججمنٹس ایکٹ کو سپریم کورٹ کے اختیارات میں مداخلت اور عدلیہ کی آزادی پر حملہ تصور کیا گیا. ریٹائرڈ جج شائق عثمانی نے سپریم کورٹ کا فیصلہ درست قرار دیتے ہوئے کہا یہ قانون آئین کے مطابق درست نہیں تھا. ایڈوکیٹ فیصل چودھری بولے آئین میں ترمیم صرف 2/3 اکثریت سے ہو سکتی ہے, اس لیے پارلیمنٹ نے تجاویز. اہلیہ کو خدشہ ہے چیئرمین پی ٹی آئی کو کھانے میں زہر دیا جا سکتا ہے. عدالت پنجاب حکومت سے چیئرمین پی ٹی آئی کے کھانے سے متعلق بیان حلفی لے. وکیل انتظاف اندوزوتا کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے درخواست. چیئرمین پی ٹی آئی کی اٹک سے اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست کی سماعت. چیف جسٹس عامر فاروق نے پنجاب حکومت کے وکیل سے کہا یاد رکھیں وہ آپ کی حراست میں ہیں اور آپ کی ذمہ داری ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کی مکمل ذمہ داری سپرنٹینڈنٹ جیل پر ہے. وکیل کسی اور کیس میں ملنا چاہے تو ملاقات ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہوتا کہ وکیلوں پر پرچے ہوں. پھر بھی کہوں گا ماضی قریب میں ایک اور ہائی پروفائل قیدی تھی, کیا ان کو یہ سہولت نہیں تھی؟ پنجاب حکومت کے وکیل نے عدالت کو بتایا اڈیالہ حساس نوعیت کی جیل ہے جہاں گنجائش سے زیادہ قیدی ہیں. وکیل شیر افضل نے حکومت کی پیش کردہ وجوہات کو مضحکہ خیز قرار دے دیا. بلوچستان اسمبلیات تحلیل کیے جانے کا امکان. نگراں وزیر اعلیٰ کے نام پر حکومت اور اپوزیشن میں مشاورت شروع نہ ہو سکی. ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو نے نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے پیپلز پارٹی کے رہنما علی حسن ظاہری کا نام تجویز کر دیا. ان کا کسی پارٹی سے افیلیشن نہیں تھا, اس لیے انہوں نے بغیر کسی ججک کے استعفیٰ دے دی. خیبر پختونخوا کی پوری نگراں کابینہ گھر چلی گئی. گورنر نے استعفے منظور کر لیے. پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر سیف نے کہا نگراں کابینہ کی سیاسی وابستگی کا علم ہونے کے باوجود الیکشن کمیشن سوتا رہا. 8 ماہ بعد انہیں کابینہ کے سیاسی ہونے کا خیال آیا. خیبر پختونخوا کی نگراں حکومت نااہل تھی جس کو پی ٹی آئی ختم کرنے کے لیے لایا گیا, مگر یہ خود ختم ہو گئی. یوم آزادی کی تقریب جاری. لاہور کے الحمرا ہال میں کلچرل شو. گلوکار ملکوس سائرہ طاہر, امن علی اور حسن علی کی پرفارمنس نے سما باندھ دیا. ملک بھر میں ملی جوش و جذبہ. ہر سو سبز رالی پرچموں کی بہار. ننھے بچے جھنڈیاں بیچ اور سفید ہرے ملبوسات کی خریداری میں مصروف. جشن آزادی سے متعلق ناظرین اپنے پیغامات اس نمبر پر بھیجیں 032027963997.